मेज़बान पाकिस्तान को चैंपियंस ट्रॉफी के इफ्तिताही मैच में शिकस्त। न्यूजीलैंड ने 60 रन से कामयाबी हासिल कर ली। न्यूजीलैंड के 321 रन के हदफ के ताक़ुब में कौमी टीम 260 रन बना सकी। खुशदिल शाह 69, बाबर आजम 64 और सलमान आगा 42 रन बनाकर नुमाया रहे। फ़खर जमान ने 24, हारिस रऊफ ने 19, शाहीन आफरीदी ने 14 रन बनाए। नसीम शाह 13, सऊद शकील 6, मोहम्मद रिजवान 3, तैयब ताहिर 1 रन बना सके। न्यूजीलैंड के विल और रोकी और मिचेल सेंटिनर ने 3-3 विकेटें हासिल की। नेशनल स्टेडियम कराची में चैंपियंस ट्रॉफी का इफ्तिताही मैच। पाकिस्तान की दावत पर न्यूजीलैंड ने पहली बैटिंग की। विल जंग और टॉम लीथम की शानदार सेंचुरियां। जंग 107 रन बनाकर आउट हुए। लीथम 118 रन पर नॉट आउट रहे। ग्लेन फिलिप्स 61 रन बनाकर नुमाया रहे। नसीम शाह और हारिस रऊफ ने दो खिलाड़ियों को आउट किया। साबिक कप्तान बाबर आजम ने एक और रिकॉर्ड बना दिया। इंटरनेशनल क्रिकेट में निस्फ सेंचुरियों की सेंचुरी मुकम्मल कर ली। चैंपियंस ट्रॉफी के इफ्तिताही मैच में बाबर आजम ने अपने इंटरनेशनल कैरियर की 100वीं निस्फ सेंचुरी बनाई। बाबर आजम टेस्ट में 29, वनडे में 35 और T20 में 36 निस्फ सेंचुरियां बना चुके। चैंपियंस ट्रॉफी के रंगारंग मेले का शानदार आगाज। स्टेडियम में शायकीन पुरजोश, रंगों की बहार, तैयारों की आवाज। नेशनल स्टेडियम कराची में मेगा इवेंट की इफ्तिताही तकरीब। GF-17 और F-16 तैयारों का फ्लाई पास। सदर आसिफ जरदारी, आसिफा भुट्टो और मोहसिन नकवी स्टेडियम में मौजूद थे। चैंपियंस ट्रॉफी का दूसरा मैच आज दुबई में खेला जाएगा। भारत और बांग्लादेश की टीमें मद्दे मुकाबिल होंगी। दुबई इंटरनेशनल स्टेडियम में मैच पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर 2 बजे शुरू होगा। भारतीय टीम चैंपियंस ट्रॉफी के लिए पाकिस्तान नहीं आई। भारत के तमाम मैचेस दुबई में खेले जाएंगे। मेगा इवेंट का तीसरा मैच 21 फरवरी को नेशनल स्टेडियम कराची में खेला जाएगा। अफगानिस्तान और जनूबी अफ्रीका की टीमें आमने सामने होंगी। अभी बांग्लादेश के खिलाफ पहला मैच पर तवज्जो है। एक मैच पर फोकस रखकर जीतने की कोशिश करेंगे। भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान रोहित शर्मा की दुबई में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, दुबई के माहौल से हम आहंग होने की कोशिश कर रहे हैं। भारतीय टीम बहुत मुतवाज़िन है। ICC इवेंट में हर टीम जीतने का सोच कर आती है। क्रिकेट की जंग का बिग गल बच गया। चैंपियंस ट्रॉफी का मैदान सज गया। चैंपियंस की चैंपियंस से जंग, 15 मैच और 19 रोजा टूर्नामेंट। घूमती गेंदों और चौकों छक्कों का अहवाल। एक न्यूज़ पर माहिरीन के तबसरे, तज्जिया और इज़हार ख्याल। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का दौरा बरतानिया। फ़कीदुल मिसाल इस्तकबाल किया गया। रॉयल हॉर्स गार्ड्स परेड ग्राउंड में गार्ड ऑफ ऑनर पेश। मिलिट्री बैंड ने पाकिस्तान का कौमी तिरंगा भी बजाया। आर्मी चीफ की बरतानवी अस्करी और सिविल क़यादत से अहम मुलाकातें होंगी। जनरल आसिम मुनीर बरतानवी आर्मी यूनिट्स का दौरा भी करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की चीफ जस्टिस जाहिया आफरीदी से मुलाकात। चीफ जस्टिस की जिम्मेदारियां संभालने पर मुबारकबाद दी। निज़ाम इंसाफ, मुल्क की इक़्तिसादी सूरत हाल और सिक्योरिटी चैलेंजेस पर गुफ्तगू। अरसे से ज़ेरे अल्तवा टैक्स केसेस के जल्द फैसलों की इस्तदा की। मुलाकात में वज़ीर कानून, वज़ीर इक़्तिसादी उमूर, अटॉर्नी जनरल और दीगर शरीक थे। एलामिया के मुताबिक वज़ीर आज़म ने चीफ जस्टिस की दावत पर मुलाकात की। चीफ जस्टिस की जानिब से वज़ीर आज़म को एजाज़ी शील्ड भी पेश की गई। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की को डिक्टेटर करार दे दिया। कहा, यूक्रेन ऐसी जंग में शामिल होने को कह रहा है जो जीती नहीं जा सकती। बेहतर है ज़ेलेंस्की आगे बढ़ें वरना उनका मुल्क नहीं बचेगा। अमरीका के बगैर यूक्रेन जंग बंदी मुआहदा नहीं हो सकता। ज़ेलेंस्की ने एतराफ़ किया कि हमने जो रकम भेजी है उसमें से निस्फ गायब है। बाइडेन ने कभी भी यूक्रेन में जंग बंदी की कोशिश नहीं की। मुझे यूक्रेन से मोहब्बत है। यूक्रेन तबाह हो चुका, लाखों लोग मर गए। डोनाल्ड ट्रंप के पास रूस की तैयार करदा गलत मालूमात हैं। यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की कहते हैं, रूस मुझसे जान छुड़वाना चाहता है। अपने मुल्क को दिफा करता रहूंगा। पुतिन यूक्रेन पर कब्जा नहीं कर सकेगा।
روس کے ساتھ جنگ میں یوکرین کو $320 بلین کا نقصان ہوا۔ جرمنی اور فرانس کھل کر یوکرین کی حمایت میں آ گئے۔ جرمن چانسلر اولاف شولز کا کہنا ہے کہ ٹرمپ کا صدر زیلنسکی کو ڈکٹیٹر کہنا خطرناک ہے۔ امریکی صدر کو کسی کی تصدیق نہیں کرنی چاہیے۔ جرمن وزیر خارجہ بولے، امن صرف یورپ کو شامل کر کے حاصل ہو سکتا ہے۔ ہم یوکرین کے لیے اپنی حمایت بڑھائیں گے۔ فرانس کے صدر نے اعلان کیا، ہم یوکرین کے ساتھ کھڑے ہیں۔ یوکرین میں امن مستقل بنیادوں کے ساتھ ہونا چاہیے۔ امریکہ یورپ کی سلامتی کے خدشات کو مد نظر رکھے۔ روس یوکرین جنگ بندی پر مذاکرات کے لیے تیار ہیں۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن کی میڈیا سے گفتگو، کہا مجھے روس امریکہ مذاکرات کے نتائج سے آگاہ کیا گیا، مذاکرات کا جائزہ لوں گا، سفارتی مشن کا کام دوبارہ شروع کیا جائے گا۔ روس امریکہ سعودی عرب کے درمیان مذاکرات کی ضرورت ہے، سعودی ولی عہد کو آنے والے دنوں میں فون کروں گا، ٹرمپ سے مل کر خوشی ہوگی لیکن اس کے لیے تیاری کی ضرورت ہے۔ ٹرمپ نے مجھے بتایا یوکرین مذاکرات میں شرکت کرے گا۔ امریکہ وزیر خارجہ کا دورہ متحدہ عرب امارات، صدر UAE سے اہم ملاقات ہوئی۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان علاقائی اور بین الاقوامی معاملات پر تبادلہ خیال۔ عرب رہنماؤں کا امریکہ کو فلسطین سے متعلق دو ٹوک جواب، فلسطینیوں کو بے گھر کرنے کی کسی بھی کوشش کو مسترد کرتے ہیں۔ صدر UAE کا غزہ کے تنازع کو پھیلنے سے روکنے کی ضرورت پر زور۔ اماراتی صدر نے کہا غزہ کی تعمیر نو کے لیے دو ریاستی حل پر مبنی جامع اور پائیدار امن کی ضرورت ہے۔ غزہ اور خطے میں استحکام یقینی بنانے کا یہ واحد طریقہ ہے۔ نیب نے بحریہ ٹاؤن کے خلاف 2 ریفرنس دائر کر دیے۔ نیو مری ریفرنس میں ملک ریاض سمیت 28 افراد ملزم نامزد۔ تخت پری جنگلات ریفرنس میں پرویز الہی سمیت 18 افراد کو ملزم نامزد کیا گیا۔ ملک ریاض نے 5228 کنال زمین کا غیر قانونی NOC حاصل کیا۔ ہزاروں کنال سرکاری اراضی پر قبضے اور درختوں کی کٹائی کے الزامات۔ وہ جو گوگی پنکی والا ہوتا تھا نا، ہم نے دیکھے ہیں کہ رشوت کے بغیر کوئی کام نہیں ہوتا تھا، سفارش کے بغیر کوئی اپوائنٹمنٹ نہیں ہوتی تھی، کوئی ٹرانسفر نہیں ہوتی تھی۔ میں نے کبھی کوئی حکومت نہیں دیکھی، صوبائی حکومت، جس نے ایک صوبے سے لشکر لے کے دوسرے صوبے پہ حملہ آور۔ ملک کو تباہ کرنے والا نظام خاتمے کی جانب گامزن ہے۔ میں نے وزارت اعلیٰ کو کاروبار کے لیے استعمال نہیں کیا۔ گوگی پنکی دور میں CM ہاؤس سے کاروبار کیا جاتا تھا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کہتی ہیں نوجوانوں کو پیٹرول بم کے بجائے لیپ ٹاپ دے رہے ہیں۔ عوام کی سہولت کے لیے ماحول دوست الیکٹرک بس منصوبہ شروع کر دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے پہلی مکمل الیکٹرو بس سروس کا افتتاح کر دیا۔ وزیر اعلیٰ نے خود بس میں سفر کیا۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت اقتصادی مشاورتی کونسل کا اجلاس، کونسل ارکان کا حکومتی پالیسیوں پر اعتماد کا اظہار، مستقبل کے لیے تجاویز دیں۔ شہباز شریف نے کہا خطے میں تجاوز کو فروغ دیں گے۔ وزیر اعظم سے بحرین کے 11 رکنی پارلیمانی وفد کی بھی ملاقات، بحرین کی کاروباری افراد کو پاکستان میں سرمایہ کاری کی دعوت۔ حکومت نے ضلع کرم میں دہشت گردوں کے سروں کی قیمت مقرر کر دی، نوٹیفیکیشن جاری۔ 14 دہشت گردوں کے سروں کی قیمت 13 کروڑ روپے مقرر کی گئی۔ دہشت گرد کاظم کے سر کی قیمت 3 کروڑ روپے مقرر، دیگر 13 دہشت گردوں کے سروں کی قیمت 10 لاکھ سے 1 کروڑ تک رکھی گئی۔ کرم میں گزشتہ روز کے پرتشدد واقعات کے ذمہ داروں کا تعین کر دیا گیا، 57 افراد حملوں میں ملوث، 10 ملزم گرفتار۔ بھی جو کوئی پریشر ہو یا کوئی بھی چیز ہو، لیکن نواز رشید ٹھاکر صاحب نے سندھ کے حقوق کے لیے، سندھ کے پانی کے لیے اور سندھ کے باقی جو ایشوز ہیں اس کے لیے انہوں نے ہمیشہ ایک اسٹرانگ سٹانس اپنا رکھا، اور ان کی سیاسی جدوجہد جو ہے اس کو ہمیشہ سنہری الفاظ میں یاد رکھا جائے گا۔ وفاق نے سندھ کے حقوق پر ڈاکہ ڈالا تو پیپلز پارٹی آواز اٹھائے گی۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کہتے ہیں وفاقی حکومت کو بلیک میل نہیں کر رہے، خدشات جائز ہیں، وفاق جائز مطالبات پورے کرے، ترقی کا پیمانہ سڑکیں نہیں صحت کی سہولیات ہوتی ہیں۔ سندھ میں وہ سڑکیں خراب ہیں جو وفاق کے حصے میں آتی ہیں۔
मुल्क में तवील खुश्क साली खत्म, मुख्तलिफ इलाकों में बारिश। लाहौर, मुल्तान, जंग, मियांवाली और शेखुपुरा में बादल बरसे। पेशावर, डियाई खान, खैबर, कर्क और दीगर इलाकों में भी बादल बरसे। ज़ियारत और गिरदोनवाह में बर्फबारी का सिलसिला शुरू। बर्फबारी के बायस पहाड़ों ने सफ़ेद चादर ओढ़ ली। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे तक मजीद बारिश और बर्फबारी का इम्कान। और सलमान खान ने अपनी फिल्म सिकंदर की पहली झलक शेयर कर दी। पोस्टर पर सलमान खान की तस्वीर देखी जा सकती है, जिसके साथ फिल्म की रिलीज का ऐलान भी किया गया। पोस्ट के कैप्शन में बताया गया, फिल्म सिकंदर ईद उल फितर के मौके पर सिनेमा घरों की जीनत बनेगी।